अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहू सहला व अंत तजअलुल हज़्न इज़ा शिअत सहला। अज़ीज़ तलबा-ए मुतवस्सिता सालिसा, आपके क्लास में जो किताब मुझे पढ़ानी है वो है अल-क़िराअतुर रशीदा, जो कि फ़न्न अदब अरबी की किताब है। लिहाजा क़ब्ल इसके कि हम इस किताब को बाकायदा तौर पर आगाज़ करें, इस किताब से मुतालिक चंद बुनियादी बातें मालूम कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि इस किताब का नाम क्या है, अल-क़िराअतुर रशीदा। अल-क़िराअतु का माना क्या होता है, पढ़ना होता है, और रशीदा इसका माना है हिदायत याफ्ता या राह रास्त पर कायम। इसी तरह से इसी किताब से मिलती जुलती एक और किताब का नाम आपने गालिबन सुना होगा, अल-क़िराअतुर राशिदा। ये भी फ़न्न अदब अरबी की किताब है, लेकिन इस किताब के लिखने वाले मशहूर अरबी अदब के माहिर मौलाना अबुल हसन अली अल हसनी अन-नदवी, जो कि बड़ी अच्छी किताब है। अगर आपको मौका मिले, वक्त मिले, तो इस किताब को भी आप ज़रूर पढ़िएगा। तो इस किताब यानी अल-क़िराअतुर राशिदा के मुअल्लिफ़ तो अबुल हसन अली अल हसनी अन-नदवी हैं, लेकिन ये किताब जो कि हम पढ़ने जा रहे हैं अल-क़िराअतुर रशीदा, इस किताब के मुअल्लिफ़ कौन है? इस किताब को दो उलमाए किराम ने मिल कर के लिखा है। एक तो अबुल फत्ताह सबरी बिक हैं और दूसरे कौन है, अली उमर बिक। इन दोनों साहिबान ने मिल करके ये किताब लिखी है। जिस तरह से एक किताब है दुरूसुल बलागा, जो कि आप बाद में पढ़ेंगे, उस किताब को चार उलमाए किराम ने मिल करके लिखा है। इसी तरह से एक किताब है अल बलागतुल वाज़िहा, उस किताब को दो उलमाए किराम ने लिखा है। तो इस तरह से उमूमन तो ऐसा होता है कि किसी किताब को लिखने वाले एक ही आलिम दीन होते हैं, लेकिन बसा औक़ात ऐसा भी होता है कि एक ही किताब को लिखने वाले दो या उससे ज़्यादा उलमाए किराम भी होते हैं। सब मिल करके उस उलमाए किराम की टीम मिल करके उस किताब को तैयार करती है। जैसे कि ये किताब दोनों हजरात ने मिल करके, अब्दुल फत्ताह सबरी बिक और अली उमर बिक, इन दोनों साहिबान ने मिल करके लिखी है। बिक क्या होता है? ये बिक जो है, ये जैसे हम उर्दू में बेग कहते हैं, बा या गाफ बेग, उसी को अरबी ज़बान में बिक कहा जाता है, जो कि तुर्किस्तान का एक एजाज़ी लक़ब है। उसके बाद अदब किसको कहा जाता है? ये किताब जैसे कि आपको बताया गया फ़न्न अदब की किताब है, तो अदब किस चीज़ को कहा जाता है, अदब की तारीफ़ क्या है वो हम समझ लेते हैं। तो अदब का लुग़वी माना क्या है वो यहाँ पर बताया गया है कि लफ्ज़ अदब जो है दो अबवाब से आता है। एक तो बाबे करोमा यानी अदोबा या अदोबो अदबन, दाल के फतहा के साथ इसका माना क्या है, अदब वाला होना। और इसी से एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अदीब, जिसकी जमा उदबा आती है, जो कि हम और आप इस्तेमाल करते हैं अदीब या उदबा। इसी अदोबा या अदोबो से इसमें फ़ाइल का सिगा है। इसी तरह से अदब का लफ्ज़ बाबे ज़राबा का मस्दर भी आता है, यानी अदबा या अदबो अदबन, दाल के सुकून के साथ इसका माना क्या है, दावत देना, दावत का खाना तैयार करना। ये दोनों मानी अदबा या अदबो के आते हैं। दावत का खाना तैयार करना और दावत देना दोनों मानी आते हैं। तो ये अदब का लुग़वी माना हुआ। इस्तिलाह में अदब किसको कहा जाता है, इस सिलसिले में उलमाए किराम की मुख्तलिफ़ ताबीरें मिलते हैं, यानी अदब की इस्तिलाही तारीफ़ अलग अलग उलमा ने अपने अपने एतबार से अलग अलग की है। जिसका अगर खुलासा निकाला जाए तो अदब किसको कहा जाता है इस्तिलाह में, वो ये कि हर उस कलाम को अदब कहा जाता है जो फसीह व बलीग हो। आदमी से वो कलाम किसी चीज़ से मुतासिर होकर निकलता हो और सामने वाले के दिलों पर ख़ास असर पैदा करता हो। यानी अदब ऐसी गुफ्तगू होती है, ऐसी बात होती है, ऐसा कलाम होता है जो कि फसीह और बलीग होता है,
اس کے اندر چاشنی اور سلاست پائی جاتی ہے، بولنے میں آسانی ہوتی ہے، بولتے سمے دقت اور پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا ہے، سننے میں بھی کانوں کو بھاری پن محسوس نہیں ہوتا ہے، اس کے الفاظ میں مٹھاس اور دلکشی پائی جاتی ہے، جملے بڑے مربوط ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے آدمی سے وہ کلام کسی چیز سے متاثر ہو کر کے نکلتا ہے اور سامنے والے کے دلوں پر خاص اثر پیدا کرنے والا ہوتا ہے، سننے والے کے دلوں میں اور ذہنوں میں وہ چیز بیٹھ جاتی ہے۔ اسی چیز کو اصطلاح میں کیا کہا جاتا ہے؟ ادب کہا جاتا ہے۔ اور یہ ادب کیا ہوتا ہے؟ دو طرح سے ہوتا ہے۔ ادب کی دو قسمیں ہیں۔ پہلی چیز کیا ہے؟ نمبر ایک نثر، اور دوسری چیز کیا ہے؟ نظم۔ ادب کی یہ دو قسمیں ہیں، ایک تو نثر اور دوسری چیز کیا ہے؟ نظم۔ نثر کس کو کہا جاتا ہے؟ نثر کا معنی ایسے نثر ینثر کا معنی ہوتا ہے بکھیرنا، پھیلانا، اور اصطلاح میں نثر کہا جاتا ہے ایسے کلام کو، ایسی تحریر کو جو کہ منظوم نہ ہو، نظم کی شکل میں نہ ہو، بلکہ عام گفتگو اور کلام کی شکل میں ہو، تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ نثر کہا جاتا ہے۔ اور دوسری قسم یعنی نظم، شاعرانہ کلام کو کہا جاتا ہے، جو کہ کسی ایک موضوع پر، ایک ہی مضمون پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس کے بعد ادب کی وجہ تسمیہ کیا ہے، یعنی ادب کو ادب کیوں کہا جاتا ہے، ادب کو ادب کہنے کا سبب کیا ہے، وہ بیان کیا گیا ہے کہ ادب کا معنی بلانا اور دعوت دینا ہے۔ ادب کو بھی ادب اس لیے کہتے ہیں کہ یہ لوگوں کو بہتر اوصاف و اخلاق کی دعوت دیتا ہے، یعنی ادب کو ادب کہنے کا سبب یہ ہے کہ چونکہ ادب کا معنی ہے بلانا، دعوت دینا، اور چونکہ ادب لوگوں کو بہتر اوصاف کی طرف، اخلاق حمیدہ کی طرف، اچھے اوصاف کی طرف بلاتا ہے، اسی لیے ادب کو ادب کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد علم ادب کا مقصد کیا ہے، یعنی علم ادب حاصل کرنے کا سبب کیا ہے، ہم عربی ادب کی کتابیں کیوں پڑھتے ہیں، ان کتابوں کے پڑھنے کا مقصد کیا ہے، وہ یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ علم ادب کا مقصد عرب کے طرز و اسلوب اور انداز کے مطابق فن نظم و نثر میں مہارت حاصل کرنا، یہ علم ادب کا مقصد ہے کہ ہم ادب کی کتابیں اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ ہم بھی عرب والوں کی طرح سے فن نظم اور نثر، جو کہ ادب کی دو قسمیں ہیں، ان دونوں چیزوں پر مہارت حاصل کریں، اور ہمیں بھی اچھی عربی بولنا آئے، دوسروں سے گفتگو کرنا آئے، اور اچھی عربی میں ہمیں تحریریں لکھنا آئے، مضامین لکھنا آئے، کتابیں لکھنا آئے۔ تو یہ چند بنیادی باتیں تھیں جو کہ آپ کی کتاب سے متعلق تھیں۔ اس کے بعد اگلے درس سے ہم انشاءاللہ تعالی آپ کی کتاب القراءۃ الرشیدہ باقاعدہ طور پر پڑھنا شروع کریں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔